बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहर्रम हराम जुमेरात जुमा 2 तस्बीह पढ़ लो, आज हर हजात पूरी होगी। दौलत, इज्जत, शिफा, औलाद, शादी सब इंतज़ार करते हैं इन 2 दिनों का। मोहतरम नाजरीन, जुमेरात और जुमा के दिन ये तस्बीह कर लो, सारी हाजात पूरी हो जाएंगी। दौलत, शोहरत, इज्जत, शफा, औलाद, शादी, घर, गाड़ी, सिर्फ ये एक वजीफ़ा करने से सब कुछ मिल जाएगा। मुहर्रम के महीने के अंदर जो बंदा जुमेरात या जुमा के दिन इस अमल को कर लेता है, अगर इस बंदे की 70,000 हाजतें हों, वह 70,000 मरतबा अलग अलग अल्लाह की बारगाह में दुआ करे, तो हर बार जब वो दुआ करेगा अल्लाह तबारक व तआला इसकी दुआ कबूल फरमा लेगा। तो फिर आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इस अमल की कितनी ताकत होगी, इस अमल की कितनी तासीर होगी कि अगर बंदा एक ही वक्त में 70,000 मरतबा अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाए और हर बार अलग कुछ मांगे, अल्लाह तबारक व तआला इसको अता फरमा देगा। नाजरीन, हमारी तो ज़्यादा हाजतें नहीं होती, हमारी ज़्यादा ज़रूरियात नहीं होती, हमारी ज़्यादा मुश्किलात नहीं होती, लेकिन इस अमल की ताकत इतनी है कि अगर एक ही वक्त में बंदा 70,000 मरतबा भी मांगे तो रब इसको खाली नहीं लौटाता। क्योंकि ये महीना, जिस महीने के अंदर इस अमल को मैं आपको बता रहा हूँ, ये महीना बड़ी बरकत वाला है। तो आप जब ये वसीला रब की बारगाह में पेश करेंगे तो इंशाअल्लाह आपके हाथ बाद में चेहरे पर फिरेंगे, अल्लाह आपकी मुश्किल को पहले आसान फरमा देगा। नाजरीन, अक्सर दोस्त अहबाब जब कमेंट में अपना नाम बताते हैं और दुआ के लिए कहते हैं, मैं इनके लिए दुआ करता हूँ, तो यकीन जाने दिल से दुआ करता हूँ, खुशी होती है। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें किसकी रहनुमाई करने वाला बनाया, किसी का वसीला बनाया। हमारे ज़रिए से अगर किसी की मुश्किलात आसान हो जाएं तो हमें इससे और बढ़कर क्या चाहिए। इसलिए जब दोस्त अहबाब फिर जब इनके मकासद हल होते हैं, फिर वो जब हमें बताते हैं, तो फिर यकीन जाने दिल और भी बाग बाग हो जाता है और फिर वो भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा दुआएं करते हैं। नाजरीन, ये अमल बड़ा कीमती है। अगर किसी मेरी माँ बहन को औलाद का मसला है या घर के अंदर ऐसा मसला है कि बीमारियां हैं, तो आपने 1 गिलास पानी रख लेना है। पानी के ऊपर दम करके आप सारे घर वाले भी पी सकते हैं और सबको इंशाल्लाह शिफा याबी होगी। इसी तरह आपके बच्चे नालायक हैं, स्कूल के अंदर पढ़ते नहीं, या कोई ऐसा बच्चा है जो बार बार इम्तिहान के अंदर फेल हो जाता है, वो भी इस अमल से फ़ायदा हासिल कर सकता है। इसी तरह आपका कहीं पर कोई मुकदमा चल रहा है, किसी अदालत के अंदर कोई केस चल रहा है, आप चाहते हैं आपको वहाँ पर भी फतह हो, तो फिर भी आप इस अमल से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। इस अमल को कर सकते हैं, आपका कोई मकसद होगा, आपने इस मकसद को अपने जहन में रखना है, अपने दिमाग में रखना है, और इसी तरह से इसके बाद कारोबार नहीं चलता तो आप इसके लिए भी इस अमल को कर सकते हैं। इस अमल के ज़रिए आप खुद नज़ारे देखेंगे कि फिर आपका कारोबार कितना अरूज पर जाता है। इसी तरह अगर आपके घर के अंदर मुख्तलिफ परेशानियां हैं और आप और आपके घर के अंदर बेचैनी है, बेसुकूनी है, तो फिर आपने अपने घर की सुकून नीयत के लिए इस अमल को 1 मरतबा ज़रूर कर लेना है। इंशाअल्लाह इत्तेफाक की दौलत मिलेगी, आपस में मोहब्बत पैदा होगी, बेचैनियाँ, बेसुकूनियाँ घर से ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला इसी तरह आपको कोई कारोबार का मसला है, आपको औलाद का मसला है या औलाद के रिश्ते नहीं आते, इसी तरह का कोई और मसला है, तो फिर भी आप इस अमल से इंशाअल्लाह ताला फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। ये अमल बड़ा मुजर्रब है। आप इस अमल को 1 मरतबा करेंगे तो फिर इंशाअल्लाह इसके नज़ारे खुद अपनी आँखों से देखेंगे। जो बंदा इसको जुमेरात और जुमा के दिन, अब मैं जो वक्त बताने लगा हूँ, इसका आपने ज़रा ध्यान रखना है, जिसके ज़रिए से जिस तरीके से मैं आपको बताऊं और जैसा मैं कहूं, आपने वही अल्फाज कहकर अल्लाह की बारगाह में इल्तिजा करनी है। फ़कत 1 दिन का अमल है। आप जुमेरात के दिन ईशा के बाद कर सकते हैं और जुमा के दिन असर की नमाज के बाद भी किया जा सकता है और ईशा के बाद भी आप इस अमल को कर सकते हैं। सबसे पहले आपने करना क्या है,
سب سے پہلے آپ تازہ وضو کریں گے۔ اس عمل کے لیے آپ نماز پڑھ کر آپ سونے سے پہلے بھی اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن اس عمل کے دوران کسی سے بھی آپ نے گفتگو نہیں کرنی۔ گھر کے اندر چھوٹا فرد ہو یا بڑا فرد ہو یا کوئی بھی شخص ہو، آپ نے سب کو پہلے بتا دینا ہے کہ مجھے اس عمل کے دوران پریشان نہ کیا جائے گا، میرے ساتھ گفتگو نہ کیجیے گا۔ اگر آپ کوشش کریں تو کسی کو بتائے بغیر بھی کسی تنہائی والی جگہ پر بیٹھ کر اس عمل کو کریں گے تو آپ کو انشاءاللہ مزید اسی کا زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ سب سے پہلے آپ نے کرنا کیا ہے؟ باوضو ہونا ہے، تازہ وضو کرنا ہے، ایک مصلی لے لینا ہے، اس کے اوپر بیٹھ جانا ہے اور بیٹھنے کے بعد آپ نے قبلہ کی جانب اپنا چہرہ رکھنا ہے۔ قبلے کی جانب کے علاوہ کسی اور جانب چہرہ نہ کیجیے گا۔ قبلے کی جانب منہ کر کے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 21 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے۔ یہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 21 مرتبہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، سب سے بڑا ہے اللہ، سب سے بڑا ہے۔ سب سے پہلے ہم نے شیطان مردود سے پناہ مانگنی ہے کہ میں شیطان مردود سے، شیطان سے مراد جتنی بھی نقصان پہنچانے والی چیزیں ہیں، مجھے دین سے دور کرنے والی چیزیں ہیں، مجھے غفلت میں ڈالنے والی چیزیں ہیں، مجھے پریشانیوں میں ڈالنے والی چیزیں ہیں، میں ان تمام چیزوں سے جو شیطان میرے پیچھے ہے، جو شیطان میرے اوپر حملہ آور ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آتا ہوں۔ اللہ میری حفاظت فرمائے۔ سب سے پہلے اپنی حفاظت کی دعا کرنی ہے، اس لیے آپ نے سب سے پہلے 21 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پھر اللہ اکبر کا ذکر کرنا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ یہ 21 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جو آپ کو درود پاک آتا ہے وہ آپ نے پڑھ لینا ہے۔ درود ابراہیمی بھی پڑھ لیں۔ اگر درود ابراہیمی وہ جو ہم نماز کے وقت نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اگر یہ نہیں آتا تو پھر آپ کوئی بھی درود پڑھ لیں۔ آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ سب سے چھوٹا درود پاک ہے جو آپ کو آسان لگتا ہے، آپ وہ درود پاک پڑھ لیں۔ آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، اور پڑھ کر میں سنا بھی دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ جب آپ یہ پڑھ لیں تو پھر آپ نے اس کے بعد ایک تسبیح استغفار کی پڑھنی ہے۔ ایک تسبیح پڑھنے کے بعد آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں اپنی حاجت کو پیش کرنا ہے۔ جب اس عمل کو شروع کرنا ہے تو آپ کے تصور میں ہونا چاہیے کہ میں کس مقصد کے لیے اس عمل کو کر رہا ہوں، تو آپ نے اس مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ اگر خواتین ہیں وہ کسی بھی معاملے کے بارے میں کرنا چاہتی ہیں تو وہ ناپاکی کی حالت میں اس عمل کو ہرگز نہ کریں، پاکی کی حالت میں اس عمل کو کرنا ہے۔ اور آپ اگر اس جمعرات یا جمعہ نہیں کر سکتی تو آپ اگلی جمعرات یا جمعہ کو بھی اس عمل کو کر سکتی ہیں، اور اس طریقے سے کوئی بھی شخص اگلی جمعرات یا جمعہ کو بھی کر سکتا ہے۔ تمام حضرات نماز کا اہتمام لازمی کریں، کیونکہ نماز پڑھنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ نماز ہمیں بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے، نماز شیطان کا منہ کالا کرتی ہے۔ اللہ ہم سب کو 5 وقت نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آخر میں محترم ناظرین، کمنٹ باکس میں ایک بار سبحان اللہ ضرور لکھ دیں اور ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔